हाय, मैं हूँ पिंक की फ्रेंड टीना। आज मैं आपके लिए एक नई स्टोरी लाती हूँ और स्टोरी का नाम है अजनबी का तोहफा। यूं तो मियाँ बलाकी को अच्छे किरदार की वजह से सब पसंद करते थे, लेकिन कुछ लोग इससे हसद भी करने लगे थे। एक दिन जब वो सेंट्रल पार्क पहुंचा, जहाँ वो अपनी बग्गी खड़ी करता था, तो इसने देखा कि दोनों घोड़े कुछ बीमार हैं। दोनों गर्दन झुकाए खड़े थे। बलाकी ने इनसे थपथपाया, लेकिन इन्होंने कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया। बलाकी को यूं लगा जैसे इन्होंने कोई गलत चीज खा ली है। फिर इसे करीब ही एक जहरीले पत्तों वाली झाड़ी भी बड़ी नजर आ गई। वो परेशान हो गया। किसी ने शरारत में घोड़ों को वो पत्ते खिला दिए थे। बलाकी फौरन जानवरों के डॉक्टर को बुलाने चला गया। जब वो वापस आए तो देखा कि दोनों घोड़े जमीन पर लेटे थे। वो धीरे धीरे सांस ले रहे थे। डॉक्टर ने दवा दी, लेकिन थोड़ी देर में दोनों घोड़े मर गए। वो जमकर जमाना था। घोड़ों की कीमतें आसमान पर जा पहुंची थीं। बलाकी के पास इतनी रकम नहीं थी कि दूसरे घोड़े खरीद सकी। इसकी कुछ दोस्तों ने मदद की, कोशिश भी की, लेकिन उसने लेने से इनकार कर दिया। दिन गुजरते रही। बलाकी के पास कोई काम नहीं था। थोड़ी सी जवाब पूंजी आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गई। इसकी परेशानी बढ़ती जा रही थी। आखिरकार एक दिन वो कस्बे से बाहर सीमेंट फैक्ट्री में काम करने चला गया। वहां से वापस आकर वो एक कहवा खाने में बैठा था कि इसका एक पड़ोसी भी वहां आ गया। वो बोला, बलाकी, तुम सारा दिन कहाँ गए थे? तो मैं कोई आदमी ढूंढ रहा था। मैं काम की तलाश में गया था। बलाकी ने कहा। फिर काम मिला? पड़ोसी ने पूछा। बलाकी ने नफी में मिला। पड़ोसी ने बोला, मैंने तुमसे कहा था मुझे एक मददगार की जरूरत है, मेरे पास आ जाया करो, लेकिन तुम नहीं मानी। पड़ोसी नान भाई था। नहीं, मैं कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा, मुझे कोई ढूंढ रहा था? बलाकी ने पूछा। पड़ोसी ने बताया, वो कोई अजनबी था। ऐसा लगता था किसी दूसरे कस्बे से आया है। बलाकी ने हैरत से कंधे उचकाए और उठकर घर की तरफ चल पड़ा। वो अपनी गली में दाखिल हुआ तो उसने देखा कि घर के बाहर दरख्त के नीचे एक अधेड़ उम्र संग बैठा चिड़ियों को दाना खिला रहा है। इसके घर और इसके गिर्द ढेर सारी चिड़ियां जमा थी। वो अपने काम में इतना खोया हुआ था कि इसने बलाकी को आते ना देखा। जब बलाकी करीब पहुंचा तो इसने चूक कर सर उठाया और फौरन खड़ा हो गया। फिर मुस्कुराकर बोला, हाँ मियाँ बलाकी, बहुत इंतजार कराया। मैं सुबह से तुम्हारी राह देख रहा हूँ। वो आगे बढ़कर गर्मजोशी से बलाकी की तरफ न किया। इसने बहुत उम्दा लिबास पहन रखा था। बलाकी ने इसे पहचानने की कोशिश की, लेकिन कुछ याद न आया। वो बोला, नहीं पहचाने? चलो मैं तुम्हें अपना नाम बता देता हूँ। मेरा नाम आर्थर है। कुछ याद आया? बलाकी सोचती हुई नजर से इसे देख रहा था। आर्थर? आर्थर बोला, क्या हम यहीं खड़े रहेंगे? मुझे घर में नहीं बुलाओगे? हाँ, आओ। बलाकी ने घर का दरवाजा खोला। दोनों सहन में दाखिल हुए और दरख्त के नीचे लगी एक बेंच पर बैठ गए। हाँ भाई, कुछ याद आया? आर्थर बोला। बलाकी ने सोचते हुए कहा, मेरे बचपन का एक दोस्त आर्थर था, लेकिन इसका काफी सालों पहले इंतकाल हो चुका है। एक आर्थर नाम का कोचवान है, लेकिन वो तो मेरी उम्र का ही है। अच्छा, मैं हारा, तुम खुद ही बता दो तुम कौन हो। इसने कहते लगाया और बोला, चलो ठीक है, मैं बता देता हूँ तुम्हें। वो अंधेरी तूफानी रात तो याद होगी। तेज बारिश हो रही थी। तुम किसी का सामान लेकर जंगल से गुजर रहे थे। वहाँ एक जख्मी शख्स मदद के लिए पुकार रहा था। तुम उसे उठाकर अस्पताल ले गए थे। हाँ, मुझे याद आ गया। ये 10 साल पहले की बात है। तुम घोड़े से गिर गए थे और तुम्हारी टांग टूट गई थी, मगर तुम यहाँ इतनी दूर कैसे आ निकले? मैं इंजीनियर हूँ। इन दिनों करीबी कस्बे में एक सरकारी इमारत बना रहा था। काम खत्म करके वापस जा रहा था। कुछ देर के लिए यहाँ रुक गया। दरअसल मैं तुम्हारी तलाश में था। मैं जब भी किसी नए कस्बे में जाता तुम्हारी मुताबिक जरूर पूछता था। आज इत्तेफाक से यहाँ आ निकला। एक भले आदमी से तुम्हारे बारे में दरियाफ्त किया और वो मुझे यहाँ ले आया। तो मुझे क्यों ढूंढ रहे थे? बलाकी ने हैरत से पूछा। आर्थर बोला,
اس رات تم نے جس طرح میری مدد کی تھی میں اسے کبھی نہیں بھول سکا. میں نے تم سے کہا تھا کہ مجھے اپنا پتہ لکھوا دو لیکن تم ٹال گئے تھے اور جب میرے ساتھ وہاں آ گئے تو تم خاموشی سے غائب ہو گئے تھے. بلاکی نے سر اٹھایا اور بولا میں نے تم پر کوئی احسان نہیں کیا تھا بلکہ ایک انسانی جان بچا کر اپنا فرض ادا کیا تھا. آرتھر بولا بے شک مگر اچھے لوگ بھی دوسروں کے کام آتے ہیں. خیر سناؤ گھوڑوں کا بندوبست ہو گیا؟ بلاکی نے تعجب سے اسے دیکھا اور بولا تمہیں گھوڑوں کے بارے میں کس نے بتایا جو مجھے یہاں چھوڑنے آیا تھا؟ آرتھر نے کہا میں کوشش کر رہا ہوں اللہ مالک ہے. بلاکی نے جواب دیا. آرتھر بولا بلاکی نے تعجب سے دیکھا اور بولا تمہیں گھوڑوں کے بارے میں کس نے بتایا جو مجھے یہاں چھوڑنے آیا تھا؟ آرتھر نے کہا میں کوشش کر رہا ہوں اللہ مالک ہے. بلاکی نے جواب دیا. آرتھر بولا تم بالکل فکر نہ کرو کل میرے ساتھ منڈی چلنا جو دو گھوڑے پسند آئے خرید لینا رقم میں ادا کروں گا. واقعی نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا تمہارا شکریہ تو لیکن میں کسی کا احسان لینا نہیں چاہتا. آرتھر نے بہت ضد کی. وہ بولا میرے پاس بہت دولت ہے میں تمہیں 2 یا 4 گھوڑے کی خرید کر دے سکتا ہوں مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا. بلاکی چڑ کر بولا یہاں میرے بہت سے ایسے دوست موجود ہیں جو ذرا سے اشارے پر مجھے گھوڑے خرید سکتے ہیں لیکن میں ہر کام اپنے بندوتے کا کرتا تھا. دونوں میں دیر تک بحث ہوتی رہی. واقعی آرتھر سے رقم لینے پر کسی طرح تیار نہیں تھا. آخرکار آرتھر نے بولا چلو ایسا کرو مجھ سے رقم ادھار لے لو تھوڑی تھوڑی کر کے واپس کر دینا. بلاکی سوچ میں پڑ گیا. آخر آرتھر بولا ہاں یہ ہو سکتا ہے. دونوں منڈی گئے جہاں بلاکی نے 2 گھوڑے پسند کر لیے. آرتھر نے فوراً رقم ادا کر دی. وہاں سے نکل کر وہ بلاکی کو کھانے کھلانے ایک شاندار ہوٹل لے گیا. وہ بہت خوش تھا. دونوں دیر تک بیٹھے باتیں کرتے رہے. بلاکی اسے اپنے بچپن کے قصے سنا رہا تھا. آرتھر خوب کہہ لگا رہا تھا. پھر وہ بولا دوست تمہاری باتیں بہت مزیدار ہیں دل چاہتا ہے ہمیشہ بیٹھ کر سنتا رہوں. تھوڑی دیر بعد وہ پھر باہر نکلے. آرتھر آگے بڑھ کر بلاکی سے گلے ملا اور بولا اچھا دوست اب اجازت دو. بلاکی نے پوچھا تم کب جاؤ گے؟ تم نے مجھے اپنا پتہ نہیں دیا. میں کل روانہ ہوں گا کتاب کل لکھ کر دوں گا. بلاکی اس سے ہاتھ ملا کر رخصت ہو گیا. دوسرے دن بلاکی آرتھر سے ملنے ہوٹل پہنچا. پتہ چلا کہ صبح سویرے وہاں سے رخصت ہو چکا ہے. یہ سن کر بلاکی خاموشی کھڑا رہ گیا. ہوٹل کے ملازم نے ایک لفافہ اس کی طرف بڑھایا کہ اس نے یہ خط چھوڑا ہے. بلاکی نے لفافہ دیا. باہر آ کر بگلی پہ بیٹھ گیا اور وہاں سے چلتا بنا. وہ یہ سوچ میں گم تھا. چلتے چلتے وہ نہر کے کنارے جا نکلا. اس نے بگھی ایک درخت کے نیچے روکی اور لفافے میں سے خط نکال کر پڑھنے لگا. لکھا تھا بلاکی معاف کرنا میں تمہیں بتا دیے بغیر رخصت ہو رہا ہوں. میں نے تمہیں کوئی رقم ابھار لی. بہت پنجاب میں نے تمہیں واپس کرنے کے لیے کیا تھا. وہ نہیں میں وہ تمہیں پوکھوں میں دی ہوں. میں بہت خوش ہوں اس کو وقت تمہارے کام آ سکتا. اور پھر تم نے مجھے یہ سبق دیا تھا کہ میری کبھی کسی کی سلے یا بٹے کری نہیں کی جاتی. آپ مجھے بھی ایسی نیکی کرنے کا موقع مل گیا. امید ہے ہم جب کسی کے زندگی کسی موقع کو اسی طرح مل جائیں گے. ہمارا پیارا دوست آپ ہر پرسن یا بڑھاتی نے ایک موقع صاف کیا اور بڑبڑاؤ تم شاید کی کہتے ہو پھر ان آلو پرندوں کو دیکھو رکھو جو نموں کے کنارے میں مچھلیاں پکڑ کر کھا رہے